अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप लोग? आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप भी ठीक होंगे और यकीनन ठीक होंगे। अल्लाह पाक जहाँ मेरे बहन भाई रह रहे हैं, अल्लाह पाक सबको सेहत तंदुरुस्ती ईमान की दौलत से माला माल कर दे या रब्बुल आलमीन। हमें सिरात मुस्तकीम पे चलने वाला बना दे, सच पे चलने वाला बना दे, दूसरों के लिए दिल में एक नरम गोशा रखने वाला बना दे अल्लाह पाक हम सबको। तो आज का टॉपिक ये है कि मैं कुर्बानी के हवाले से बात करना चाहती थी आप लोगों से, सबसे, अपनी यूट्यूब फैमिली से, अपने बहन भाइयों से मैं बात करना चाहती थी कि देखें आप कुर्बानी कर रहे हैं, कुर्बानी का मतलब ये नहीं है कि आप कुर्बानी करके और आप उन लोगों को दें जिन्होंने कुर्बानी की होती है और वो आपके घर देंगे वो, लेकिन जिन्होंने नहीं की, असल वो है कि आप जिन्होंने नहीं कुर्बानी की, जो नहीं कर सकते बेचारे, आप उनको दें, ज़्यादा से ज़्यादा उनको दें। जो बेमददगार सड़कों पे बैठे हुए हैं, जो घरों से बाहर हैं, जो पता नहीं परदेस में, जो पता नहीं कैसे कैसे मजदूरियां कर रहे हैं, सड़कों पे मजदूरी नहीं मिल रही बेचारों को, आप उनकी मदद करें। बल्कि उनके लिए आप गोश्त के साथ साथ तेल, चावल और नमक, मिर्च, जो भी मसाले डलते हैं, आप वो भी मदद करें उनके लिए। अल्लाह पाक ने आपको दिया है तो आप उनकी मदद करें। और हम सबको करनी चाहिए, हम सबको उसने सलूक से चलना चाहिए, हमें सबको नेकियां कमानी चाहिए। और जैसे आपने कुर्बानी की है, ऐसे मुस्कुरा के हर दरवाज़े पे आप जाके गोश्त दें, मुस्कुरा के दें। अल्लाह पाक ने इसका अजर बहुत ज़्यादा रखा है। अल्लाह पाक हम सबको ऐसी ऐसी अच्छी वो करने की तौफीक अता करे कि अच्छाइयाँ करें, हम सब के साथ हुस्ने सलूक से पेश आएँ। और प्लीज़ आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग ना कि अपने घर में ज़्यादा गोश्त रखें, अपनी पार्टियाँ कर रहे हैं, आप टिक्का पार्टी कर रहे हैं, गरीब का बच्चा बाहर खड़ा है, उसको खुशबू चाह रही है, पड़ोसी को खुशबू चाह रही है आपकी, और आप अपने घर में पार्टी मना रहे हैं, ये चीज़ अच्छी नहीं। आप एक प्लेट में डाल के उनको भी भिजवाएं, उनको भी बाहर जो खड़ा बच्चा है उसको भी दें, जो साथ पड़ोसी है उसको खुशबू चाह रही है उसको भी दें। अल्लाह ताला को ये बातें, ये नेकियां जो हमारी बहुत पसंद आएंगी, बहुत हमारी ये अच्छाइयाँ पसंद आती हैं और आएंगी। अल्लाह पाक हम सब से राज़ी हो, अल्लाह पाक हम सब की रोज़ी रिज़्क़ में, कुल जहाँ की रोज़ी रिज़्क़ में बरकतें डाले। जो अभी कुर्बानी नहीं कर सकते, अल्लाह पाक उनके लिए अगले साल इतनी आसानी पैदा करे, अल्लाह पाक उनकी रोज़ी रिज़्क़ में इतनी आसानी पैदा करे कि वो कुर्बानी कर सकें और कुर्बानी दे सकें और अच्छे तरीके से अता करने की तौफीक अल्लाह पाक उनको अता करे, सबको अता करे अल्लाह पाक सही कुर्बानी अता करने की। और हम सब को चाहिए कि हम सब नेकी के रास्ते पे चलें। हम सबको चाहिए कि हम ये नहीं कि उसके घर से गोश्त आया तो हमने उसी को बचाना है, अच्छी को बोटी उसी को बचानी है, लेग भेजनी है, हमने चंपे भेजनी है, उसको भेजनी है रिश्तेदार को। आप गरीब के लिए भी बीच में रखें, जो बेचारा नहीं कर सका, जो सड़कों पे बैठे हुए बेमददगार बैठे हुए, अपने दरवाजे पे कोई आपके से कुर्बानी का गोश्त मांगने आया, आप मुस्कुरा के उसको दे। 10 दफ़ा ये ना कहें कि दोबारा तुम फिर आ गए। हो सकता है उसकी ज़रूरत और ज़्यादा हो सकता है उसके बहन भाई हो सकता है माँ भाई फैमिली बड़ी हो सकता है उसको गोश्त दोबारा चाहिए हुआ हो, वो आपके दर पे आ गया, अल्लाह ताला ने उसको आपके दर पे भेज दिया। तो आप प्लीज़ उसको दें, ये ना कहें कि दोबारा तुम लेने आए हो, यूँ नहीं कहें उसको, आप उसको दें, दोबारा गोश्त दें उसको। और दोबारा उसके साथ ये मतलब उसको मुस्कुरा के दें कि तुम लो। और जितनी नेकियां हम समेट सकते हैं हमें समेटनी चाहिए, हमें सिरात मुस्तकीम पे चलना चाहिए, हक सच पे चलना चाहिए। और कुर्बानी जो है, अपनी प्यारी चीज़ की कुर्बानी, और पाल के उसको कुर्बानी करना, और आँखों में आंसू और दिल में एक नरम गोशा आता है, आंसू आते हैं। और अल्लाह ताला हमारी कुर्बानियों को कबूल करे। हमें ये नहीं करना चाहिए, फैशन नहीं बनाना चाहिए, हमें ये नहीं कहना चाहिए कि हमने की उसने नहीं की, हमने किया उसने नहीं किया। ऐसे नहीं किसी को कहना, ऐसे नहीं करना, वरना अल्लाह ताला नेकियों को नेकी नहीं समझता। इसको मैं कम दूंगा, इसको ज़्यादा दूंगा, इसको गोश्त इतना देना है, इसको इतना देना है, ऐसे नहीं करें। बराबर रखें, बराबर देखें। वो कहते हैं ना, सोच समझ के बोलो और तोल के चीज़ दो। तो आप प्लीज़ प्लीज़, अगर मेरी कोई बात आपको बुरी लगी हो
تو پلیز میں آپ سے معذرت چاہتی ہوں، آپ مجھے معاف فرما دیجیے گا، اور مجھے کمنٹس کریں، لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں میرے چینل کو۔ اگر میری باتیں آپ کو اچھی لگی، آئندہ میں اسی طرح اچھی باتیں کروں گی اگر آپ کہیں گے تو۔ آپ کہیں گے، آپ کمنٹس کریں گے، میرے کمنٹس کریں گے، مجھے لائک کریں گے، سبسکرائب کریں گے اور مجھے کمنٹس کریں گے، تب بھی میں اچھی باتیں اس طرح کی کروں گی۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں نے جو باتیں کی ہیں، میں نے یہ بھی ایک نیکی ہے، کسی کو مسکرا کے دیکھنا یہ بھی ایک نیکی ہے، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک سے رہنا یہ بھی نیکی ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ حسن سلوک سے رہنا یہ بھی نیکی ہے، کسی بزرگ سے سلام دعا کرنا، کسی کی مدد کرنا یہ بھی ایک نیکی ہوتی ہے۔ کسی کو مسکرا کے، ہم کسی کو نہیں کچھ دے سکتے لیکن دعا دے سکتے ہیں، دعائیں دیں، جتنی ہو سکتی ہیں دعائیں دیں۔ ہم کسی کے ساتھ نہیں بول سکتے، کسی کو اپنی طرف سے تکلیف بھی، ہماری ذات سے کسی کو تکلیف بھی نہ ہو، ہماری ذات سے کسی کو تکلیف بھی نہ ہو۔ ہم لوگوں کو حسن سلوک سے رہنا چاہیے اور پیار محبت سے رہنا چاہیے۔ اس دنیا میں ہمیں جتنی نیکیاں ہم سمیٹ سکتے ہیں، کون سی رات ہماری آخری ہونی ہے، کون سی بات ہماری آخری ہونی ہے، کون سا دن ہمارا آخری ہونا ہے، کون سا پل ہمارا آخری ہونا ہے۔ ہمیں اچھے طریقے سے اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے، ہمیں صراط مستقیم میں چلنا چاہیے اور ہمیں نیکیاں سمیٹنی چاہیے اور ہمیں نیک لوگوں میں شامل ہونا ہے۔ ہمیں اپنے رب کو منہ دکھانا ہے، ہمیں کسی کا دل نہیں دکھانا، ہم کسی کا دل پینا، کسی کی دل آزاری نہیں کریں۔ بس میرے دل نے کہا کہ میں آج آپ سے یہی باتیں کروں۔ اگر آپ کو میری یہ باتیں پسند آئی ہیں تو آپ مجھے لائک کرنا، سبسکرائب کرنا میرے چینل کو، اور مجھے کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ میں نے کوئی بات اچھی کی، کوئی بری کی ہے تو معذرت چاہتی ہوں میں آپ سے۔ پلیز میری یوٹیوب فیملی، جہاں مجھے میرے بہن بھائی دیکھ رہے ہیں، مجھے معاف کر دیجیے گا۔ میرے دل میں یہ باتیں آئی تھی تو میں نے یہ باتیں کی ہیں، اور میں اس لیے کر رہی ہوں کہ میرا دل کہہ رہا ہے۔ ہر بندے کے اندر ایک ضمیر ہوتا ہے نا، تو وہ ضمیر ایک دن اٹھتا ہے، وہ کہتا ہے، احساس ہوتا ہے، جس بندے کے اندر احساس ہوتا ہے نا وہ ضرور ایسی کوئی باتیں ضرور کرے گا۔ اور ہم سب کے ضمیر کو اللہ زندہ رکھے، ہمارے اندر احساس پیدا کرے، ہم دوسروں کی مدد، دوسروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آ سکے۔ ہم نہیں کچھ دے سکتے، ہم اس کے لیے دعا کریں، ہم دعائیں کریں اس کے لیے۔ دعاؤں میں بہت اثر ہے، قبر تک دعائیں کام آتی ہیں۔ اسی کے ساتھ آج کے یہیں پہ میں ختم کرتی ہوں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اچھی باتیں لگی ہوں تو کمنٹس کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو، اور اچھے کمنٹس کریں۔ برے بھی کریں گے تب بھی میں دیکھ لوں گی، لیکن کوئی بات نہیں۔ اور اگر آپ کی دل آزاری ہوئی ہے تو معذرت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔